अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। माशाअल्लाह जाली मोहल्ला के नौजवानों की जानिब से आज 10वां जलसे मीलादुन्नबी और ज़िक्र गौसुल वरा का इनेकाद हुआ और अल्हम्दुलिल्लाह साल साल यहाँ पर लोगों की कसीर तादाद, यहाँ की जलसे की कामयाबी, यहाँ का जो मंज़र होता है सबसे अलग निराला था। अल्हम्दुलिल्लाह आज भी 10वां ये प्रोग्राम इन नौजवानों की जानिब से बड़ा शानदार और कामयाब रहा, जिसमें हिंदुस्तान बल्कि आलमी शोहरत याफ्ता शहज़ादे गौसे आज़म सैयद शबाहत हुसैन साहब मुरादाबाद से तशरीफ़ लाए थे। अल्हम्दुलिल्लाह उनका बड़ा प्यारा इस्लाही बयान था, अपने तो अपने गैर भी उनको तस्लीम करना शुरू कर दिए। दुआ है कि अल्लाह ताला इन नौजवानों को इसी तरह मेहनत और लगन के साथ ऐसे जलसे मुनक़्क़द करके अवाम अहले सुन्नत की इस्लाह फरमाते रहे और अल्लाह ताला इनको खूब तरक्की अता फरमा और नज़र बद से बचाए, इनके इत्तेहाद और इत्तफ़ाक़ को कायम व दायम रखे। मैं फिर एक मरतबा नौजवानाने जाली मोहल्ला और जाली मोहल्ला की मस्जिद के ज़िम्मेदारों का भी तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ और हमारे सरपरस्त आला सूफ़ी अब्दुल रहीम शाह बाबा जो हमारे सरपरस्त हैं, अल्लाह पाक इनको सलामत रखे, इनका साया तादेर हम सब पर क़ायम रखे। इन्हीं की सरपरस्ती में अल्हम्दुलिल्लाह हमारे ये जलसा होता है, जिसमें माशाल्लाह ये नौजवानों की लगातार मेहनत उसका सिला आज मिला। अल्लाह ताला इनको सलामत रखे, इनकी मेहरबानी, इनकी मेहनतों को कबूल फरमाए। वसल्लम अलैका या हबीबल्लाह, सल्लल्लाहु अलैका या रसूलल्लाह, वसल्लम अलैका या का गुंजा खिला दीजिए मेरी चाहत का गुंजा, हुजूर आपको देखना चाहता हूँ, हुजूर आपको
देखना चाहता हूँ। हम सबको सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब अता फरमा। पीराने पीर दस्तगीर महबूब सुभानी गौस समदानी हायकर नूरानी हज़रत मीरा मुहियुद्दीन शेख अब्दुल कादिर जीलानी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की कौल पे अमल करने की तौफीक अता फरमा। माँ बाप की खिदमत करने की तौफीक अता फरमा। माँ बाप के साये में रहने की तौफीक अता फरमा। माँ बाप की खिदमत करने की तौफीक अता फरमा। हम सबको नेक सालिह औलाद अता फरमा। हम सबके कारोबार में खैर बरकत अता फरमा। हम सबको हलाल रिज़्क खाने की तय्यब नसीब अता फरमा। हम सबको पांच वक्त नमाजी अता फरमा। जो हाज़रीन इस मिलादुन नबी जश्न गौसुल वरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की कॉन्फ्रेंस कर चुके हैं, प्रोग्राम कर चुके हैं, उन सबके घरों में खैर बरकत अता फरमा। हम सबको इत्तेहाद और इत्तेफाक में रहने की तौफीक अता फरमा। दुश्मनान इस्लाम का मुखाला अता फरमा। दुश्मनान इस्लाम को निश्च नाबूद अता फरमा। हम सबको इत्तेहाद और इत्तेफाक में रहने की तौफीक अता फरमा। जैसे हुजूर आए ऐसा कोई नहीं आया। हुजूर आए, मेरे नबी पाक तशरीफ लाए, मक्के में तशरीफ लाए। हुजूर मक्के में तशरीफ लाए, हुजूर की उम्र बढ़ती गई। जब हुजूर की उम्र तकरीबन 6 साल हुई तो आपकी वालदा सैयदा आमना ने कहा जनाब अब्दुल मुत्तलिब से, ये हुजूर की 6 साल की से और 8 साल तक की जिंदगी में हल्का सा मैं आपके सामने अपनी अहलियत के मुताबिक अल्लाह की तौफीक से बयान करता हूँ। बड़ा आप अपने दिल को रोक के ठहर के मेरे इस बयान को आप सुने, अल्लाह ताला आपको इसकी जज़ा अता फरमाएगा। बड़े ध्यान से सुनिएगा और गौर कीजिएगा। हुजूर की वालदा सैयदा आमना है। अच्छा, और भी नबियों की माँ है, मगर आपको किसी की माँ का नाम नहीं पता होगा। बोले पता है आप लोगों को किसी की माँ का नाम? मैं आपसे पूछूं, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की माँ का नाम नहीं पता होगा, इलियास अलैहिस्सलाम की माँ का नाम नहीं पता होगा, नूह अलैहिस्सलाम की माँ का नाम नहीं पता होगा, शीश अलैहिस्सलाम की माँ का नाम नहीं पता होगा। मगर जब भी कोई कहता है आमना का लाल हुजूर की अम्मी का ख्याल क्यों आता है? क्योंकि मेरे नबी मस्जिद नबी में दुआ करते थे, ऐ अल्लाह जैसे तूने मेरे नाम को मशहूर किया है वैसे ही मेरी माँ आमना के नाम को भी मशहूर करता है। ये हुजूर की दुआ की बरकत है। तो हुजूर की अम्मी कह रही है जनाब अब्दुल मुत्तलिब से इजाजत दे, मैं मक्के से मदीने जाना चाहती हूँ, अपने मैके जाना चाहती हूँ, अपने शौहर की कब्र पे जाना चाहती हूँ। जनाब अब्दुल मुत्तलिब ने उनसे मना किया, बेटी न जाओ, मेरा बेटा गया था, अब्दुल्ला वापस नहीं आया। कहा नहीं, आप मुझे जाने दें, आप मुझे आप हुजूर की अम्मी अर्ज करने लगी, कहने लगी आप मुझे जाने नहीं देंगे, मुझे मेरे मैके। तो हुजूर की अम्मी को उन्होंने रुखसत किया अब्दुल मुत्तलिब ने, मगर दादा की आंखों में आंसू बड़े थे। हुजूर को गोद में लिया और कहा मेरे लाडले, दिल तो नहीं करता, तेरा बाप गया था वापस नहीं आया, तब से तू मेरी आंखों का नूर है मेरे बेटे। मगर हुजूर को जाने दिया, उम्मे अमन को साथ कर दिया। पहला टूर, पहला काफिला मक्के से मदीने गया और हुजूर जब मदीने में दाखिल हुए हैं, हुजूर की आंखों में डोरे थे, चेहरा ऐसा हसीन था। उलमा ने लिखा है, सहाबा इकराम बयान करते हैं कि अगर हुजूर चांद के 2 टुकड़े ना करते, अगर चांद के 2 टुकड़े ना भी करते और हुजूर अगर सूरज को ना पलटाते, पेड़ों को ना बुलाते, तो फिर भी हुजूर का चेहरा काफी था कि हुजूर के चेहरे को देख के लोग वो कमाल हुस्न हुजूर है, गुमान नफ्स जहां। ऐसा तुझे खालिक ने तरादार बनाया, यूसुफ को तेरा तालिबे दीदार बनाया। अरे हुजूर तो हुजूर है। सरकार पहुंचे मदीने में, सारे लोग पहचान गए, इनके चेहरे से लगता है ये अल्लाह के आखिरी रसूल है, इनके चेहरे से लगता है इनके हुजूर तो हुजूर है। हजरत सैयदना उमर इब्न खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, हजरत उमर फारूक आज़म, ये अपने ईमान लाने से पहले का वाक़या है। ये 20-22 साल की उम्र में मुल्क शाम गए, मंडी में कोई खरीद रहे थे और कोई झगड़ा हो गया, इन्होंने एक घूसा एक आदमी को मारा, वो एक में ही मर गया। ये घूसे को देखे, कभी उसको देखे, मगर फिर इन्हें भागना पड़ा क्योंकि उनके पीछे क्राउड दौड़ रहा था। ये दौड़े और इन्होंने आओ देखा ना ताओ एक गिरजा के अंदर घुस गए। गिरजा का पादरी ने नसीम कर लिया, देख लिया, मगर बोला कुछ नहीं। लोगों ने आके पूछा, एक अरबी इधर को भागा है, दौड़ता हुआ गया है, उसने कत्ल किया है, वो कातिल है, आपने देखा? उसने कहा मैंने नहीं देखा, बचा लिया हजरत उमर को। अंदर जाके बोला तुम्हारा नाम उमर है? आपने ऐसे करके तुम क्या मक्के के रहने वाले हो? हाँ मक्के के रहने वालों। क्या तुम्हारे यहाँ किसी ने नबी होने का दावा किया है? क्या नहीं? क्या करेंगे और तुम उनके वजीर बनोगे। और लिख के जाओ, जब तुम मुल्क के शाम फतह करोगे तो तुम मुझे मेरे गिरजा को नहीं गिराओगे, मुझे तकलीफ नहीं पहुंचाओगे, मुझे अमान दे के जाओ। हजरत उमर बोले दिमाग ठीक है आपका? आपने मुझे क्या समझ रखा है? मैं एक मुट्ठी किशमिश के बाद मैं
लिखना भी जानते हो, या तो लिख के जाओ या तुम्हें लोगों के हवाले करता हूँ। तो हजरत उमर ने डर की वजह से लिख दिया और लिख के चले गए। जो उसने कहा भूल गए, मगर जब आप खलीफा बने और जब मुल्क शाम पता हुआ तो रो के फरमाते थे, फला शहर में मुल्क शाम के फला फला पादरी और उसके गिरजा को तकलीफ ना पहुंचाना। तो मैंने उन्हें अमान दे रखी है, जबान दे रखी है। तो हुजूर तो कभी आप तो कहे नहीं थे, अमान कैसे देती? फरमाने लगे जब तक भी कह रहे थे तो कोई गोश्त आना था, तुमने हमें खरीद कर ये हाल है उनके गुलामों का। सरकार का आलम, सरकार का आलम। ये उमर फारूक आजम की बात करता है, सैयदना उमर फारूक आजम हुजूर के। हम अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्नत है, हमारे लिए सहाबा भी प्यारे हैं, अहले बैत भी प्यारे हैं। हम यारों को भी मानते हैं और रिश्तेदारों को भी मानते हैं। ना रिश्तेदार का कोई जवाब है, ना हुजूर के यारों का कोई। हुजूर मदीने में है, मेरे सरकार है, अपनी नानी के घर गए हैं। अल्लाह अकबर। हुजूर के दादा ददियाल मक्के की है और ननिहाल मदीने की है। जोर से बोलो सुभान अल्लाह। अपने नाना के घर है। सैयदा आमना अपने बेटे के बारे में बातें सुनती है। यहूदी कह रहे हैं ये आखिरी नबी है, डरने लगी, खौफ खाने लगी, निकली वहां से और अपने बेटे को लेके पहली मर्तबा अपने शोहर की कब्र पे गई। जब कोई औरत पहली मर्तबा अपने शोहर की कब्र पे जाए, उसके जज्बात क्या होंगे ये तो मैं बयान नहीं कर सकता। अलबत्ता जिस तरह के अल्फाज का मफहूम मिलता है वो यही है कि आपने अपने शोहर की कब्र पे जाके कहा, ए अब्दुल्ला, अल्लाह ने आपको बहुत खूबसूरत बनाया था, आप बड़े हसीन थे, मगर काश आप देख पाते कि बच्चे तो और भी मक्के और मदीने में हैं, मगर जैसा खूबसूरत बच्चा आपका है ऐसा बेटा किसी का नहीं है। काश आप देख पाते। ये देख के, ये कह के सैयदा आमना की आंखों में आंसू आए। हुजूर को गोद में उठाया और फिर चल दी वो, और मगर रास्ता पूरा तय न कर पाई। बीच रास्ते में वो लेट गई। उम्मे अमन कहती है मैंने कहा चादर बिछाऊं, अब्बा का मकाम था, तेज धूप थी, कहीं चादर का वक्त नहीं, मेरे जल्दी से मुझे मेरे बेटे को करीब ला दो। हुजूर को नीचे लाया गया। हुजूर का हाथ पकड़ा और कहा मेरे बेटे, मेरे लाडले, दुनिया में जो आया है उसे जाना है, मैं तुझे अल्लाह के हवाले करके जा रही हूँ, छोड़ के जा रही हूँ, मगर दुनिया से मेरा नाम नहीं मिटेगा, क्योंकि मैंने तेरे जैसे बेटे को जो जन्म दिया है, मैंने तुझे जो जन्म दिया है, मेरे लाडले, तुझे अल्लाह के। ये आखिरी बातें एक माँ अपने बेटे से कर रही है। मेरे बेटे, आखिरी बात तुझसे कर रही हूँ, जो आया है, जो नई चीज को पुराना होना है, हर उरूज को ज़वाल है, मेरे लाडले तुझे अल्लाह के हवाले। ये अब्बा के टीले हैं, मैंने वो अब्बा का मकाम देखा है, मैंने कई 2 मरतबा वहां हाजिरी की है, मैं गया हूँ, मैंने वो टीले आज भी ऐसे ही हैं। हुजूर की अम्मी ने आखिरी नजर डाली और फिर उसके बाद कुछ आंसू के कतरात गिरे और आंखें बंद कर ली। जब तक माँ बोल रही थी हुजूर खामोश थे, मगर जैसे ही माँ ने बात करना बंद की, हुजूर ने हाथ पे हाथ मारा, माँ, आवाज नहीं आई, फिर आवाज दी माँ, फिर कोई आवाज नहीं आई, फिर आवाज दी माँ, फिर कोई आवाज नहीं आई, तो फिर हुजूर रोने लगे। उम्मे अमन कहती है हुजूर के रोने को देख के मेरा दिल फटता था, मुझसे मासूम मोहम्मद का रोना देखा नहीं जाता था। मैं आगे बढ़ी, उन्हें उठाने लगी, हुजूर रोते थे, माँ माँ कहते थे। मैंने अलग हटाया उनको और उनकी अम्मी की कब्र ऊपर टीले पे बनाई और उनको हाथ से पकड़ के कब्र बना के वापस लौटने लगी, तो मेरे हाथ को उन्होंने झटका दिया और ऊपर चढ़ गए। मैं जाके देखा ऊपर, तो हुजूर अपनी अम्मी की कब्र के पत्थरों से चिपटे हुए और रो रहे हैं। और माँ कहते हैं जब कोई बच्चा यतीम होता है, उसकी फूफी होती है, उसकी चाची होती है, उसकी ताई होती है, उसकी खाला होती है, उस यतीम बच्चे को गोद में ले लेती है। मगर मेरे हुजूर ऐसी जगह यतीम हुए हैं, न फूफी है, न दादी है, न चाची है। मेरे हुजूर अपनी माँ की कब्र के करीब बैठे हैं और कहते हैं मेरी माँ आप मुझे छोड़ के चली गई, हालांकि मक्के में आपके अलावा मेरा कोई नहीं था। ये कह के हुजूर, हज़रत उमर कहते हैं 70,000 सहाबा के तकरीबन साहब मदीने से मक्के हज करने जा रहे थे। एक टीले पर हुजूर चढ़े और आपने दोनों पांव ऊपर को किए और अपना सर पांव के नीचे किया और आग सर झुका के बैठ गए और रोने लगे। सारे सहाबा भी रोए, मैं आगे बढ़ा, हुजूर सारे गुलाम रो रहे, सरकार आप क्यों रोते? उमर आपका रोना नहीं देखेगा, उमर अपनी जान दे देगा, क्यों रोते? हुजूर ने सर ऊपर उठाया, फरमाया यार उमर देखता नहीं, मेरी माँ आमना की कब्र आ गई है। उस वक्त मैं 6 साल का था, आज 61 साल की उम्र में मैं आज वही तो पूछ रहा हूँ। अर्ज की या रसूल अल्लाह क़यामत कब आएगी? अल्लाह को पता है। पूछने वाले ने फिर अर्ज की हुजूर क़यामत कब आएगी? फरमाया अल्लाह को मालूम है।
پوچھنے والے نے پھر عرض کی حضور قیامت کب آئے گی؟ فرمایا جب لوگ اپنے ماں باپ کو ذلیل کرنے لگیں گے تو ماں قیامت آ جائے گی. جب ماں باپ کی عزت ختم ہو جائے گی تو قیامت آ جائے گی. آج ماں مر جائے باپ مر جائے تو بڑی قدر ہے, جیتے جی تو کوئی قدر نہیں ہے. آج کہاں لوگوں کو اپنے ماں باپ سے محبت ہے؟ میرے نبی 61 سال کی عمر میں اپنی ماں کی قبر پہ جب مکہ فتح ہو رہا ہے, آنکھوں میں آنسو ہے, کالا صفا بندھا ہوا ہے, میرے حضور کو چہرہ چمک رہا ہے, اللہ اکبر. حضرت ابوبکر کہتے ہیں حضور آج تو خوشی کا دن ہے, آج تو اللہ نے فتح دی ہے, آج کیوں روتے ہیں؟ اور میں بولتے ابو بکر وہ میری ماں کا گھر ہے, وہ جبل ابی قبیس کے نیچے, کاش میں سوچ رہا ہوں میری ماں آپ میں ہوتی تو آج اپنے بیٹے کا جلوہ دیکھ لیتی. اور آج مائیں ہیں مگر ان کی کوئی قدر نہیں, باپ ہے تو اس کی کوئی قدر نہیں. نہ جانے کس آپ جناب محترم لوگ پیروں سے فیضان لے رہے ہیں, اور میرے حساب سے خدا کی قسم سب سے بڑی دعائیں جو بندے کے حق میں قبول ہوتی ہیں وہ کسی پیر کی نہیں, ماں باپ کی ہوتی ہے. مالک بن دینار کہتے ہیں میں حج کرنے گیا تو مجھے یہ تجسس تھا, کیا پتہ کس کا حج قبول ہوا نہیں, ایسا خیال رہتا ہوا نہیں ہوا. کہتے ہیں میں سو گیا تو خواب میں مجھے حاتب غیب سے آواز آئی اللہ نے سب کا حج قبول کر لیا ہے مگر محمد بن ہارون کا حج اللہ نے بلقی کا قبول نہیں کیا ہے. کہتے ہیں میں نے ڈھونڈا, میں ٹو میں لگ گیا کدھر بلق کے لوگ ملیں گے کہ ادھر, وہاں ایسی ہوتا ہے, یہ انڈیا یہ پاکستان یہ فلاں جگہ کے لوگ رہے. میں گیا, کہتے جب میں وہاں پہنچا تو میں نے پوچھا کوئی یہاں محمد بن ہارون بلخی ہے؟ کہنے لگے وہ تو بڑے نیک انسان ہیں, سارا کچھ اللہ کے نام پہ دے چکے, وہ دیکھو عبادت کر رہے ہیں نماز پڑھ رہے ہیں نفل, وہی ہے. کہتے ہیں میں گیا, میں جا کے بیٹھ گیا, اس نے سلام پھیرا اور مجھے دیکھ کے کہا السلام علیکم مالک بن دینار. میں نے کہا آپ مجھے جانتے ہیں؟ کہ میں تو یہ بھی جانتا ہوں, آپ کیوں آئے ہو؟ کیوں آئے ہو؟ کہنے لگے آپ یہ بتانے آئے ہو کہ میرا حج قبول نہیں ہوا. کہا کیوں؟ کہ میں 24 سال سے حج کرنے آ رہا ہوں, احرام باندھ کے حج پہ آتا ہوں, کعبے میں داخل ہوتا ہوں. پہلے لوگ کعبے میں داخل ہوتے تھے, کہتے ہیں حرم کو دیکھ کے روتا ہوں, اپنے گناہوں کو یاد کر کے روتا ہوں. بہت زیادہ لوگ پہلے حرم میں جاتے تھے روتے تھے, اب لوگ حرم میں سیلفی لیتے ہیں. حرم میں لوگ لائٹ چلاتے ہیں, بڑا افسوس ہوتا ہے جب لوگ کعبے کی بے حرمتی کرتے ہیں. مکے کی جب میں مکے میں داخل ہوتا ہوں تو میں پہاڑوں کو دیکھتا ہوں تو ان پہاڑوں سے پوچھتا ہوں تم نے حضور کو دیکھا ہوگا, 53 سال میرے نبی چلے ہیں, غوث پاک مدینے مکے میں چل رہے, کنکری کو اٹھا کے چومتے. کسی نے پوچھا یہ مکے کی کنکری کیوں چومتے ہیں بابو سلام کی طرف؟ کہنے لگے اس وجہ سے کہ میرے نانا 53 سال اس مکے میں چلے, کیا پتہ کون سے پتھر پہ پاؤں پڑ گیا. حرم کی زمین اور قدم رکھ کے چل رہے, ارے سر کا موقع ہے ہو جانے والے. کہتے ہیں میں کعبے میں داخل ہوتا ہوں اور پھر اس کے بعد استلام کرتا ہوں, میں اس کے بعد استلام کرنے کے بعد میں طواف شروع کرتا ہوں اور پھر مقام ابراہیم کی طرف سے گزرتے ہوئے میں رکن یمانی پر, رکن عراقی پر, رکن شامی پر دعائیں مانگتا ہوں, میں حتیم میں دعائیں مانگتا ہوں, ملتزم پر دعائیں مانگتا ہوں, اور پھر طواف پورا کر کے پھر میں 2 رکعت نماز پڑھتا ہوں حرم میں, اور پھر اس کے بعد پھر میں صحیح کرتا ہوں. اس کے بعد میں جو عمرہ مکمل کر کے پھر احرام باندھتا ہوں حج کا. 8 ذی الحجہ کو میں پہنچ جاتا ہوں مینا میں, مینا کے کیمپ میں روتا ہوں, اور پھر صبح کو میں پہنچتا ہوں عرفات, جہاں جانے کے بعد بندہ حاجی بنتا ہے. عرفات میں پہنچتا ہوں, بغیر ٹوپی کے دعا کرتا ہوں, اور وہاں پہ ٹوپی تو کوئی اوڑھ نہیں سکتا, احرام میں ہوتا ہے بندہ, اور دعا کرنا سنت ہے. اور آپ کو پتا ہے آپ 10 منٹ دعا نہیں کر سکتے, اتنی تیز دھوپ ہوتی ہے. اس دھوپ میں کھڑے ہو کے وہاں میرے نبی نے دعا مانگی تھی. حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں حضور نے اتنی دعا مانگی کہ حضور پہلے ہاتھ اٹھا کے دعا مانگتے رہے, پھر اپنے دونوں ہاتھ سینے سے لگائے, اور اس کے بعد پھر حضور بلک بلک کے روئے, اور تقریباً 6 گھنٹے حضور ہمارے لیے دعا کرتے رہے, ہمارے لیے دعا کرتے رہے, میرے اور آپ کے لیے دعا کرتے رہے. کہتا ہے میں روتا ہوں عرفات کے میدان میں, چکر کھا کے گرنے والا ہوتا ہوں, پھر پانی پیتا ہوں, پھر دعا کرتا ہوں, اور پھر آ جاتا ہوں میں عصر پڑھ کے مغرب عشاء مزدلفہ میں ملا کے پڑھتا ہوں. مزدلفہ سے پھر میں منا جاتا ہوں, صبح کو رات گزارنے کے بعد بالکل بغیر کسی کے سائے کے. اس کے بعد پھر میں منا کے بعد جاتا ہوں رمی کرنے, میں وہاں پہ جمرات پر پتھر مارتا ہوں, کنکری مارتا ہوں, پھر کعبے کا طواف کرتا ہوں, پھر صحیح کرتا ہوں, پھر آ کر کے بال مڈاتا ہوں منا میں, پھر کپڑے پہنتا ہوں, حج میرا ہو جاتا ہے. تو کوئی اللہ کا ولی آ کے کہتے تیرا حج قبول نہیں ہوا. کیوں؟
کہنے لگا میں اپنی ماں کا گستاخ ہوں، شراب پیتا تھا، رمضان کے مہینے میں امی کے پاس آیا، بگڑ گیا تھا، روٹی بنا رہی تھی، میں نے کہا کھانا دے دے، اس نے کہا شرم نہیں آتی، رمضان میں روزے نہیں رکھتا، شراب پی کے آ رہا ہے بے شرم؟ کہتے مجھے تیش آ گیا، شراب کے نشے میں آ کے جا کے میں نے اپنی کمزور ماں کے منہ پہ تھپڑ مارا، کہتے وہ برداشت نہ کر سکی، لڑک کے زمین گر گئی تندور کے اندر اور جلنے لگی، میں شرابی تھا، مجھے کوئی ہوش نہیں، پیچھے گر گیا، میں نے چیخیں سنی امی کی، مجھے لوگوں نے بند کر دیا کمرے میں، چیخیں سنتے سو گیا، صبح کو اٹھا تو دیکھا میری بیوی پیکنگ کر کے جا رہی تھی، میں نے کہا کہاں جا رہی؟ کہنے لگی میں کہا کیوں؟ میں ماں کے قاتل کے ساتھ نہیں رہ سکتی، میری ماں مر گئی، کہاں مر گئی؟ تجھے 9 مہینے پیٹ میں رکھنے والی ہے، تجھے اپنی چھاتیوں کا دودھ پلانے والی ہے، کوئی کسی کے پیشاب پہ نہیں، کسی کے پانی پہ بھی نہیں سوتا ہے، تیرے پیشاب پہ سوتی تھی تیری ماں، تو چلی گئی، تو کہا مجھے دکھایا کیوں نہیں میری ماں کو؟ کہنے لگا اس نے منع کیا تھا، اسے میری چہرہ نہ دکھانا، کہتے اس کے بعد سے لے کے حج کرنے آتا ہوں مگر مجھے کوئی کہتا ہے تیرا حج اللہ نے قبول ہے۔ حضرت مالک بن دینار میں نے بھی تھپڑ مارا اس کے، بدتمیز، حج کرنے آیا ماں کو قتل کر کے، کہتے میں جا کے سو گیا تو حضور کا دیدار ہوا، فرمایا او مالک تو نے ڈرے ہوئے کو ڈرا دیا، اللہ اسے بخش دے گا، کہ حضور ماں کا گستاخ ہے، کہ اللہ بخشے گا، ماں کی دعا کی وجہ سے بخشے گا، اللہ اس کی معاذ کرے گی، مالک میرے مالک اس نے مجھے آگ میں جلایا، میری کیا غلطی تھی؟ اللہ فرمائے گا جہنم میں ڈالو، جب جہنم میں فرشتے گھسیٹ کے لے جائیں گے نا تو پلٹ کے دیکھیں ماں نہیں سنے گی، ماں نہیں سنے گی، پھر کہے گا ماں پھر نہیں سنے گی، اللہ پھر اس کے دل میں رحم ڈالے گا ماں کی، وہ کہے گا ماں، کہ کیا بات ہے کیوں پکارتا ہے؟ ایک بار بچپن میں میرے کانٹا لگا تھا تو جب میں دوڑتا آیا تو نے کانٹا نکالا تھا اور تو میری ماں روئی تھی، تو یہ بتا کہ اس وقت تو کانٹا برداشت نہیں کیا، آج تو مجھے جہنم میں لے کے جا رہا ہے، معاف نہیں کرے گی؟ تو ماں آگے بڑھ کے کہے گی مالک میرے بیٹے کو معاف کر دے، اللہ فرمائے گا اس نے تجھے جلایا تھا، جلایا اگر ہے تو میرا بیٹا، کہ اللہ اسے معاف کر دے۔ ماں کے مرنے کے بعد جو لوگ احساس کرتے ہیں وہ غلط احساس کرتے ہیں، کبھی ماں کے قدموں میں بیٹھ کے دیکھتے جنت میں بیٹھنے کا مزہ آئے گا، ماں کے پاؤں دبا کے دیکھو، باپ مر جائے تو سب کو عزیز ہوتا ہے، جیتے جی اس کی کوئی قدر نہیں کرتا، وہ بوڑھا بیٹھا رہتا ہے سفید داڑھی والا، اس کا کوئی قدر نہیں کرتا۔ میں آپ سے بس یہی عرض کرتا ہوں کہ اپنی زندگی میں یہ ایڈ کر لو کہ جیتے جی اپنی ماں کو خوشی دیں گے، اپنی ماں کی عزت کریں گے،